मित्र नमस्कार। जय हर सिंह। नमस्कार, जय श्याम। क्रांतिवीर के इस कार्यक्रम में आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। मित्र, आज के कार्यक्रम में प्रोडक्ट ट्रेनिंग का कार्यक्रम रहेगा। प्रोडक्ट ट्रेनिंग के लिए हमारे रवीश सर हैं। रवीश सर आज जिसको कहा गया है कि यह तेल नहीं अमृत है, हेल्थ गार्ड ऑयल के बारे में, राइस ब्रान ऑयल के बारे में कहा गया है, जो आरसीएम का बहुत ही बुनियादी प्रोडक्ट रहा है। इसके बारे में आज रवीश सर अपनी बात को रखेंगे। तो सच में आरसीएम का ये हेल्थ गार्ड ऑयल जो है यह अमृत तुल्य है। इसको आप अमृत से तुलना कर सकते हैं। विशेष इसके बारे में अभी आपको रवीश सर अपनी जानकारी देंगे। मैं जोरदार ताली के साथ रवीश सर को इस प्रोडक्ट की जानकारी के लिए आमंत्रित करना चाहता हूं। आदरणीय रवीश सर। आवाज नहीं आ रही है? आवाज नहीं आ रही? हेलो। हाँ, ठीक। ओके। जय हरसिम सर। जय हरसिम। सबसे पहले हमें जियो मीट पर आमंत्रित करने के लिए हमारे मेंटर माननीय सुमन सर एवं उत्तम सर को हृदय से अभिनंदन करते हैं। मैं अपना परिचय दे दूं सर, तो मेरा नाम रवीश कुमार है। मैं आप ही के बेगूसराय इलाका के छोटे से गांव ठगड़ी चक से बिलोंग करता हूं। ठोकड़ी चक से बिलोंग करता हूं। मैं प्रेजेंट में रिक्शा चलाते हुए आरसीएम भी पिछले साल भर से मैं आरसीएम सीख रहा हूँ। आरसीएम का इतना बड़ा अचीवमेंट हमको मिल जाएगा, मैंने सोचा भी नहीं था। जो आज जियो मीट पर एक प्रोडक्ट के बारे में संबोधित कर रहा हूँ, उसके बारे में जानकारी शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने प्रोडक्ट का यूज भी किया हूँ। तो आरसीएम का जो किंग ऑफ प्रोडक्ट होता है उसी के बारे में चर्चा किया जाएगा, जिनका नाम आप लोग को मालूम भी होगा। उनका नाम है हेल्थ गार्ड राइस ब्रांड ऑयल, जो बल्कि तेल ही नहीं सर, ये अमृत भी है हमारे सेहत के लिए। राइस ब्रांड ऑयल हम लोग को खान पान में जो भी है, सभी लोगों को खान पान के लिए तेल का आवश्यकता पड़ती है। तेल का आवश्यकता पड़ती है, जिसमें जो तेल होता है उसमें फैट होते हैं। 3 तरह के फैट होते हैं, सुफा, फूफा और मुफा। ये तीनों का एवरेज मेंटेन होना चाहिए। तो अधिकतर मार्केट में जो तेल है उसका मेंटेन नहीं रहता। हमारे आरसीएम में जो हेल्थ गार्ड का राइस ब्रांड ऑयल है, ये तीनों चीज जो फैट है मेंटेन रहता है, इसलिए हम इन्हें अमृत के नाम से भी जाने जाते हैं। राइस ब्रांड ऑयल चावल के जो लाल परत जो होता है उससे बनाया जाता है। ये काफी बहुत बड़ा टेक्नोलॉजी होता है इसमें सर। ये ऑलरेडी ये फिजिकली प्रोसेस के द्वारा बनाया जाता है। कोई तरह का केमिकल प्रोसेस इसमें नहीं किया जाता, जिसके कारण इसमें जो औषधि गुण होते हैं विद्यमान रहते हैं, जो हमारे सेहत के लिए अमृत का काम करता है। राइस ब्रांड ऑयल हिंदुस्तान के नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर इसका एक्सपोर्ट भी होता है। इसे बनाने के लिए एपी ग्रुप कंपनी लिमिटेड से लिया गया है। तेल तो बहुत तरह के हैं सर, लेकिन आखिर में राइस ब्रांड ऑयल ही क्यों जरूरी है, इस पर हम चर्चा करेंगे। क्योंकि आए दिन हम लोग देखते हैं कि डॉक्टर के पास जो भी पेशेंट आते हैं, या तो बीपी, हार्ट, शुगर, यही तीनों ज़्यादातर मैक्सिमम परसेंटेज आते हैं। इसका मुख्य कारण है कि हमारे जो आहार में जो तेल यूज होता है वो है। मैक्सिमम आदमी अभी तक जो है राइस ब्रांड ऑयल का नाम भी नहीं सुना होंगे। उनको पता नहीं है कि कोई ऐसा तेल है जो मेरा तीनों जो कोलेस्ट्रॉल का लेवल कंट्रोल कर सकता है। इसलिए इसकी जानकारी जो है बहुत दूर दूर तक, छोटे छोटे गांव कस्बों में भी जाना चाहिए। इससे बहुत आदमी को सेहत में सुधार भी आएगा, और इसकी जो एमआरपी वैल्यू है बहुत
یہ انڈین ریٹ کے اور مینٹلٹی کے حساب سے رکھا گیا ہے، جو ہر آدمی اس کا یوز کر سکتا ہے۔ بس ہمیں یہ کرنا ہے کہ سبھی کو اس کے بارے میں اویئرنیس، سواستھ کے بارے میں جو ساودھانی ہونی چاہیے وہ بولنا ہے۔ آلریڈی آدمی جو ہے ہیلتھ گارڈ، رائس بینڈ آئل یوز کرے گا ہی کرے گا۔ ویسے بھی بہت ایسے ہیں کہ تیل جو مارکیٹ میں یوز کرتے ہیں اس سے تو سستا ہی پڑے گا، کیونکہ وہ تیل کھانے سے بہت طرح کے جو بیماری پیدا ہوتی ہے اس میں بھی تو ڈاکٹری خرچہ بڑھ رہا ہے۔ اگر تھوڑا بھی اگر جن کے سواستھ کے پرتی اگر ذرا بھی اگر چنتا ہوگا تو ضرور ہے کہ تیل وہ چینج کریں گے ہی کریں گے، کیونکہ اس میں جو ہے کہ کولیسٹرول، زیادہ تر آدمی کا جو کولیسٹرول ہوتا ہے انبیلنس ہو جاتا ہے، جس کا گڈ اور بیڈ کولیسٹرول کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ اس کا مین باڈی میں کیا ہے سر، جو آرٹری، جو دھمنیاں ہوتی ہے، جو ہمارے شریر میں بلڈ سپلائی ہوتا ہے، اس میں بیڈ کولیسٹرول کے لیول جو ہے انبیلنس ہونے کے کارن جو اس کا جو ڈایا ہوتا ہے، ڈایا مطلب ہول جو ہوتا ہے، وہ دھیرے دھیرے چھوٹا ہو جاتا ہے۔ چھوٹا ہونے کے کارن کیا ہوتا ہے کہ جب ہارٹ میں جو پمپنگ بلڈ کا ہوتا ہے تو صحیح ماترا میں وہ بلڈ نہیں پہنچ پاتا ہے، جس کے کارن آدمیوں کو کولیسٹرول کے کارن کبھی کبھی برین اسٹروک ہو جانا یا ہارٹ اٹیک ہو جانا آئے دن ہم لوگ سنتے رہتے ہیں۔ اس چیز کو روکنے کے لیے ہمارے جو ریسرچ ہے WHO کے ریسرچ کے انوسار 2005 میں انہوں نے ایک مینٹین کیا کہ یہ پیرامیٹر ہونا چاہیے۔ تو ہم اس پیرامیٹر کو زیادہ تر سبھی تیلوں میں پایا گیا، لیکن یہ آخر میں جو RCM کا رائس برانڈ آئل ہے اسی میں مینٹین پایا گیا۔ اس کا تینوں جو سوفا، پوفا اور موفا، اس کا جو لیبل ہوتا ہے سارے مینٹین رہتا ہے، کیونکہ جو چاول کا جو بھوسی ہوتا ہے اس میں اوریجنل پایا جاتا ہے، اور ہمارے RCM کے ایک پیکٹ پر 1400 ملی گرام اوریجنل پایا گیا ہے، جو صحت کے لیے بہت فائدہ مند ہوتا ہے۔ یہ اس کا ایک کام ہے کہ ہمارے جو کولیسٹرول کا جو ہے گاڑھا پن اس کو شارٹ کرتا ہے سر، اور اس کو پتلا کرتا ہے، بلڈ سرکولیشن جو ہے اس کو نارمل کر کے رکھتا ہے۔ اور ہم لوگ جو سرسوں کا تیل کھاتے ہیں اس میں یورک ایسڈ زیادہ ہوتا ہے، یوریسک ایسڈ جو 30 سے 35% کے انترال میں ہوتا ہے، اس کو 5 سے 10% میں رہنا چاہیے۔ اور یہ سرسوں کا تیل جو بدیشوں میں یہ لوگ باہری مساج کے روپ میں یوز کرتا ہے، ہم لوگ لیکن اس تیل کو اپنے جیون میں صبح شام یوز کرتے رہتے ہیں، جس کے کارن یہ آئے دن کولیسٹرول کے لیول کا انبیلنس ہونے سے ڈائبٹیز، شوگر اور ہارٹ کا پیشنٹ ہمارے ہندوستان کے اندر بہت سا بڑھ رہا ہے سر۔ اسی کو اویئرنیس اس چیز سے دور ہونے کے لیے ہمارے RCM میں ایک ہیلتھ برانڈ جو رائس برانڈ آئل آیا ہے، اس کا جو ہے کہ دور دور تک کسٹمر کو جانکاری دے کے ہم لوگ چاہیں گے تو ہر گھر میں ایک رائس برانڈ آئل کا یوز کروا سکتے ہیں، کیونکہ سبھی کو صحت کے پرتی چنتا ہے، وہ ضرور رائس برانڈ آئل کو ضرور ایکسیپٹ کریں گے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اور یہ سب سپنا جو ہے ہمارے کو فاؤنڈر آدرنیہ ٹی چھابرا جی کا بھی ہے کہ جو میرا دیش سوستھ ہو، تو اس ابھیان کو ہم چاہیں گے تو بہت تیز بھی کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی نہیں چاہتا کہ میرا سواستھ خراب ہو سر، سبھی چاہتا ہے کہ میرا سواستھ صحیح رہے اور ہمارے بچے کا بھوشیہ بھی بڑھیا ہو، آرتھک جو انویسٹمنٹ ہوتا ہے ڈاکٹر کے پرتی، میرا میڈیکل بل بھی زیرو ہو۔ تو اس تیل کا یوز آدمی کرے گا ہی کرے گا، صرف ہمیں اس کے بارے میں جانکاری دینا ہے اور کچھ نہیں، اس میں جانکاری دینا اتنا ہی بس۔ جانکاری دینے سے بہت آدمی کے سمجھ میں آئے گا اور اپنے صحت کے پرتی اویئرنیس رہیں گے۔ اس تیل کو کھانے سے جو ہارٹ کا جو پرابلم ہوتا ہے دور ہوتا ہی ہوتا ہے، لیکن ہمارے جو ٹاکسین وغیرہ ہے اس کو انبیلنس ہونے سے بچاتا ہے اور نکالتا ہے ٹاکسین۔ ہیلتھ گارڈ رائس برانڈ آئل کے یوز سے اسکن کا بھی جو پرابلم ہوتا ہے وہ بھی ٹھیک ہوتا ہے، آپ کا باڈی کا جو بھی بلڈ جو ہے پیوریفیکیشن ہوتا ہے سر، سارا کچھ اس میں اتنا گن ہے کہ کم، جتنا بولوں کم ہے۔ اس لیے ہیلتھ گارڈ ہمارے RCM کا کنگ مانا جاتا ہے۔ اس لیے ہم آپ سے اور جتنے بھی جیو میٹ پر آئے ہوئے بھائی صاحب، سبھی جتنے بھی بھائی بہن کو رائس برانڈ آئل یوز کرنے کے لیے آہوان کرتا ہوں، اور آگے اس چیز کو اگر دور دور تک پہنچائیں، جس سے کہ میرا بھارت سوستھ اور سشکت بنے۔ اسی بانی کے ساتھ میں اپنا یہ یہیں تک استھاپت کرتا ہوں۔ جے RCM۔ دھنیہ واد، بہت اچھا، بہت بہترین آپ کا پروڈکٹ ٹریننگ رہا۔
मैं सुमन सर को आमंत्रित करूंगा एक बार सर, जो मैं इस पर बिल्कुल अपनी राय बेसिक रखें। चीज रवि सर बहुत ही अच्छा हेल्थ गार्ड के बारे में बताए और बेसिक चीज बताए, और बिल्कुल ये बात सही बताया कि आज भारत में जो है सो भारत राजधानी बन रही है शुगर पेशेंट की। बीपी और शुगर का राजधानी पूरे वर्ल्ड में अगर कहा जाता है तो वो भारत को ही अब कहा जाता है। तो भारत के लिए, खास करके भारत के लिए तो ये बहुत ही उपयुक्त तेल है। अगर थोड़ा सा भी हम स्वास्थ्य के प्रति कॉन्शियसनेस हैं तो राइस ब्रान को हम जरूर यूज करें। और उसमें भी राइस ब्रान की अगर बात आती है तो हेल्थ गार्ड राइस ब्रान का निश्चित रूप से उपयोग होना चाहिए, ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि ये फिजिकल प्रोसेसिंग से बना हुआ रहता है, जिसके कारण से इसके अंदर जो तत्व हैं, तीनों के तीनों तत्व मौजूद होते हैं, जिससे कि वो कैंसर वगैरह के रोकथाम में बहुत सहयोग करते हैं। तो दोस्तों, बहुत ही सही ढंग से आज राइस ब्रान के बारे में हमारे सहयोगी रवि सर बताए, और बहुत ही बेसिक चीज बताए, जो चीज मतलब जैसे लोग नजरअंदाज कर देते हैं अपने जिंदगी में, और जब वो हॉस्पिटल जाते हैं तो वही चीज जब डॉक्टर कहता है तब जाकर के उनके समझ में आता है, और तब तक बात हाथ से निकल जाती है। अगर डेली हम अपने स्वास्थ्य के प्रति अगर थोड़ा सा कंसस हो जाए तो हमें हॉस्पिटल जाने की जरूरत ही नहीं होगी, और उसमें सबसे प्रमुख आज के डेट में तेल और पानी है सर। तो बहुत ही शानदार रवि सर, मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूं इस ट्रेनिंग के लिए, और इसी ढंग से हमको लगता है कि आने वाले भविष्य में हमारे टीम के एक अच्छे ट्रेनर के रूप में आप उभरेंगे। यही शुभकामनाएं।